को इसको एजुकेट करें, इख्तलाफ राय रखना जो है वो कोई मसला नहीं। तो मैं बड़ा ही आपका ममनून, आप शख्सियत जो अपने ख्यालात का इजहार में खाम का बोलना शुरू हो गया। इमाम साहब, हम आपके इस दुख में बिल्कुल बराबर के शरीक हैं। हम कल भी एक थे, आज भी एक हैं और कल भी एक रहेंगे। ये जो बुज़दिलाना कार्रवाई इन्होंने की है, ये हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। जाहिर है जो हमारा ऑब्जेक्टिव है उसके हासिल करने के लिए ये ज़िंदगियाँ, ये मौत सब अल्लाह की तरफ से है। ये शोधा है, ये तो अपने मुकाम को पहुँच गए हैं, ये तो जन्नत के बगातों में पहुँच चुके हैं इंशाअल्लाह ताला। बाकी ये है कि हम कल भी एक थे, आज भी एक हैं। हाफिज़ अब्दुल गफ्फार रोबड़ी हाफिज़हुल्लाह खुद भी आएंगे। ये हमारे रावलपिंडी इस्लामाबाद के अमीर हैं, अमीन साहब। सारी सुनिएगा जी, सारी शख्सियत हमने बड़े अजीब मनाज़र देखे हैं शुदा के बाद जी। ठीक है, ये हमारे अमीर हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद के, ये नाज़िम तबलीग हैं जी, जमात अहले हदीस के हाफिज़ अब्दुल गफ्फार रोबड़ी हाफिज़हुल्लाह की जमात से। ठीक है, मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ पिंडी इस्लामाबाद का। ये नाज़िम तबलीग हैं और साथी आए हुए हैं, हम आपके साथ खड़े हैं इंशाअल्लाह ताला। इनकी ये बुज़दिलाना कार्रवाई हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती इंशाअल्लाह ताला, कुछ नहीं बिगाड़ सकती। हम कल भी एक थे, आज भी एक है और कल भी एक रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। ठीक है ना। और इनको मुंह की खानी पड़ेगी और इनको यहाँ से दौड़ना पड़ेगा, इनको यहाँ से भागना पड़ेगा अल्लाह की रहमत से इंशाअल्लाह ताला। हमारे पास वो अल्फाज नहीं है जो हम आपके साथ बयान कर सकें। इतना दिल तकलीफ में है, इतना अफसोस है कि हम आपसे वो अल्फाज ही नहीं बयान कर सकते जिस तकलीफ से हम गुजर रहे हैं। अल्लाह ताला आपको इस्तिकामत दे, अल्लाह हौसला दे, अल्लाह हमें हिम्मत दे। इंशाअल्लाह ताला हम एक थे, एक हैं और एक ही रहेंगे इंशाअल्लाह। तीन शख्सियत से पूछ रहे हैं। पहले हमारे मोहतरम काजी शफीक साहब मिनाजुल कुरान के हमारे पाकिस्तान अवामी तहरीक के ये सदर हैं, जिन्होंने पहले भी बात की। हम कल हाजिर हुए थे नेशनल पीस कमेटी के प्लेटफॉर्म से, तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा मोहतरम ताहिर अशरफी साहब के भी साथ थे और दीगर तमाम मशाइख उलमा के हमरा। बड़ी चेयानी सी बात है कि एक चीज़ है, इमामी साहब ने जिक्र किया, इमामी साहब ने मोहतरम ने जिक्र किया इख्तिलाफात का या हमारे अपने अपने नज़रियात का, तो वो हमारा फ़िक्री नज़रियाती या तशरीही इख्तिलाफ अपनी जगह पर है। उसको तो ना हम मिटा सकते हैं, ना ही किसी ने उसके लिए कोशिश की है। लेकिन उससे मावरा होकर एक मुल्क भी है, कोई उसका कानून ज़ाब्ता भी है, फिर हम एक इस्लाम और एक शरीयत के मानने वाले हैं। उसके अंदर इख्तिलाफ और अदबुल इख्तिलाफ भी किसी शय का नाम है। उसमें कोई इस चीज़ की तो गुंजाइश कहीं भी नहीं है कि कोई किसी की ज़िंदगी या किसी का हक़ ज़िंदगी उससे छीन ले या उसको उसके नज़रिए के मुताबिक अमल करने से कोई रोकने की कोशिश करे। हम तो अल्हम्दुलिल्लाह तरीके में नाज़िल कुरान की तो एक स्ट्रगल जी 40-45 साल जो है वो इसी चीज़ की है कि उम्मत के अंदर इख्तिलाफात के होते हुए अपने अपने दायरे कार के अंदर अपने अपने उस नजरिए, अपनी फिक्र फार्म के मुताबिक सबको इजाज़त है वो जियो और जीने दो के फलसफे के तहत, और हमने इसकी कीमत अदा की है फतवों की सूरत में भी और दीगर कई एक महाजों पर इसकी कीमत अदा की है। लेकिन हमारे पाया इस्तिकलाल में ज़रा भी लग़ज़िश नहीं आई, ना आइंदा आएगी। मैंने अर्ज़ किया पहले 2006-7 में जब हमने फतवा दिया था और मबसूत फतवा 600 सफ़हात का हुज़ूर शेखुल इस्लाम डॉक्टर तैयब कादरी साहब ने फितना ख़वारिज, ये टाइटल उस वक्त इन दहशतगर्दों को उन्होंने दिया पहली मरतबा। आज रियासत भी उसी बयानिए को लेकर आगे चल रही है। माज़रत के साथ यहाँ मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के लोग मौजूद हैं कि अब तक इस मौजूदा जंग तक मैं ये कहूँगा कि हमारे पास मुजम्मत के अल्फाज के अलावा मुतबादल बयानिया कौम के पास नहीं था। हमारे थिंक टैंक्स के पास मुतबादल बयानिया नहीं था। हमने मुतबादल बयानिया आज से 20 साल पहले दिया था, लेकिन रियासत ने टेकअप नहीं किया। आज अगर उसे टेकअप करके उसे अमल में ला के कोई चीज़ चलती है तो इन रियल सेंस और स्पिरिट के साथ उसे नाफिज होना चाहिए, बिला किसी तखसीस। ये जो है ना रियासत का जो वो है उसको क्या कहते हैं, सुलते कानून का जो डंडा है वो बगैर किसी इम्तियाज के बरसना चाहिए। मेरे घर में अगर दहशतगर्द कोई उसने पनाह ली हुई है उसको पकड़ा जाना चाहिए, अगर किसी सरकारी घर में पनाह ली हुई है वहां से भी पकड़ा। बेशक ऐसे बिला इम्तियाज। दहशतगर्द का कोई मजहब नहीं, दहशतगर्द की कोई रिश्तेदारी नहीं, दहशतगर्द की कोई पहचान नहीं, दहशतगर्द सिर्फ दहशतगर्द। बाकी रह गया मामला, मुझे यहाँ 3 जाहियां गुजर गई इस इलाके में, हम करीब हैं। मैं कभी इमामी साहब की किसी जमात में शामिल नहीं हुआ, ये मेरी जमात में शामिल है। ये अपनी मस्जिद अपनी इमाम बारगाह में अपने तरीके पे काम कर रहे हैं, मैं अपनी जगह पे अपने मरकज पे अपने तरीके के मुताबिक काम कर रहा हूँ। ये दहशतगर्द की चले खैर से कभी कभी शर से खैर भी निकलती है,
یہ تو دہشت گردوں نے جو اتنا بڑا ظلم اور اتنی بڑی زیادتی کی اور انہوں نے خباثت کی اور غیر انسانی اور غیر شرعی اور یہ مرتدانہ فعل کیا، لیکن اس میں سے اتنی خیر تو نکلی کہ ہم سارے یہاں ماشاءاللہ، بے شک بے شک بے شک مزدوریاں ختم ہو گئی ہیں اس معاملے میں جی. میں آپ کو یاد ہوگا ہمارا 2003-4 کا ایک ایشو، اس وقت بھی میں نے اسٹیج پہ یہی کہا تھا کہ ہمارے علمی اختلافات اپنی جگہ پر، اس معاملے میں ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے سب کا کہ یہاں امن ہونا چاہیے. بے شک بے شک. ہر ایک کی زندگی کی قیمت ہے، اور قرآن کہتا ہے جس نے ایک زندگی لی ناحق اس نے ساری انسانیت کو قتل کیا. بے شک ایسے. ہم اس فلسفے کو نہ صرف مانتے ہیں بلکہ اس پر بصر و چشم عمل پیرا ہیں انشاءاللہ العزیز. بحیثیت انسان، بحیثیت مسلمان، بحیثیت پاکستانی، تحریک منہاج القرآن، اس کی قیادت، اس کا ہر ایک فرد صرف آپ کے ساتھ نہیں، خدا نہ کرے کل کو ان کے ساتھ، پرسوں کسی اور کے ساتھ بھی حادثہ ہوتا ہے، تو انسانی قدروں اور اس انسانیت کے فلسفے اور اسلام کے مبادیات کے تحت ہم انشاءاللہ اس قوم کے ہر ایک مظلوم کے ساتھ ظالم کا پنجہ مروڑنے کے لیے ہمارے پاس علمی مواد بھی ہے اور افرادی قوت بھی ہے. ساری شخصیات کا ایک مرتبہ پھر تعارف. جی قاضی صاحب، محترم قاضی شفیق صاحب ہیں ہمارے مرکزی کوآرڈینیٹر ہیں، ہمارے جو پولیٹیکل ونگ ہے پاکستان عوامی تحریک اس کے بھی، اور شمالی پنجاب کے ہمارے صدر بھی ہیں. محترم راجہ منیر اجاز صاحب وہ ہمارے اسلام آباد کی تحریک منہاج القرآن کے صدر ہیں. محترم غلام علی خان صاحب یہ ہمارے پنڈی کے پولیٹیکل ونگ کے صدر ہیں. یہ ہمارے منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن سے محترم نیاز چشتی صاحب ہیں، طارق صاحب ہیں، راجہ رئیس کیانی صاحب ہیں، اور ملک طارق صاحب ہمارے نائب صدر شمالی پنجاب. حاجی امین صاحب بری مام سے ہمارے وہ ذمہ دار ہیں. فقیر ادنا کارکن شعیب مرزا. آپ تمہارے سر کا تاج ہیں. اسلام اصل میں ایک گلشن ہے. ذرا مجھے ناظم تبلیغ ہے قاری سلمان صاحب، میں جنرل سیکرٹری ہوں سہیل چوہان، وہ حاجی معاون اللہ صاحب ہیں، پیچھے خالد محمود نقوی صاحب ہیں، اور شفیق بھائی ساتھ آئے ہوئے ہیں، وہ بھی پنڈی کے ذمہ دار ہیں. کل ہمارے ساتھ عیدگاہ شریف والے تھے، ذمہ داران تھے، جامعہ الرشید کراچی کے عہدیدار اور ذمہ دار تھے، جامعہ وفاق المدارس الرضویہ فیصل آباد کے کل ہمارے ساتھ وہ ذمہ دار تھے. اسی طریقے سے وفاق المدارس کے تھے، اور آپ کے تشیع کے مختلف مکاتب کے لوگ تو تھے ہی تھے آپ کی جماعتوں کے نا، اہل حدیث دیوبند اور بریلوی مکتبہ فکر اور منہاج القرآن اور دیگر تمام تقریباً ہماری اکائیوں سے. کل جو قومی کمیٹی برائے امن کی ایک وفد نمائندہ آیا تھا، میں اس میں حاضر تھا، وہ پوری ملت تقریباً یہاں آئی، اسپتال میں بھی گئے، سارے زخمیوں کو بھی دیکھا، وہاں میٹنگ بھی ہوئی، پھر آپ کے پاس بھی حاضری ہوئی جہاں. اللہ پاک کے بارگاہ میں دعا ہے جی اللہ اس ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے. میرے گزارش میں ذرا عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ واضح طور پر میڈیا پہ واضح کیا جائے اسلام ایک گلشن ہے، اور یہ سارے تفقہاتی گل ہیں، گل بے شک یہ کلیاں نہیں ہیں، گل ہیں، پکے پکے درخت ہیں، یہ تفقہ کے درخت ہیں، اور یہ سارے پھر ایک سایہ سبھی ہے، سب سایہ دے رہے ہیں اپنے اپنے تفقہ پر. اسلام کی جو مذاہب ہیں، اسلامی دین کے مذاہب، اسلام مذہب نہیں ہے، اسلام ایک دین ہے اور ایک طریقہ ہے، اس کے سارے مذاہب ہیں. تو یہ اس میں ایک جعفری مذہب ہے، حنفی مذہب ہے، اور آپ کے جیسے یہ حضرات تشریف لائے ہیں، یہ سارے مذاہب ہیں اور یہ تفقہ بے شک اس کے ہم سب گل ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آمین. والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء سيئات أعمالنا. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. اللهم ادخلهم الجنة الفردوس. اللهم ادخلهم الجنة الفردوس. اللهم
وأدخلهم الجنة الفردوس وأعذهم من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خصوصی دعائیں شفا